आदाब, मुनसिफ टीवी में आपका इस्तकबाल है और आप देख रहे हैं जेकेएल डायरी। पहले हेडलाइंस। सुर्खियों को पेश करने में ताउन किया है डॉक्टर ऑर्थो ऑयल के साथ साथ डॉक्टर ऑर्थो कैप्सूल्स साथ लेना ना भूलें। उमर अब्दुल्ला का सोनम वांगचुक की भूख हड़ताल पर इजहार तशवीश, मरकज पर मुज़ाकरात न करने का लगाया इल्जाम। 20 जुलाई को दिल्ली में एहतजाज का किया ऐलान। आगा रुल्ला का नेशनल कॉन्फ्रेंस की पॉलिसियों पर नजरसानी का मुतालबा। उमर अब्दुल्ला से माजरत के साथ कश्मीरी अवाम के जख्मों पर मरहम रखने पर दिया जोर। बीजेपी के सेक्रेटेरिएट घेराव की कॉल पर नायब वज़ीर आला सुरेंद्र चौधरी का सख्त रद्दमल। कहा, बीजेपी पहले अपने दौर का हिसाब दे, फिर तामीर और तरक्की पर उठाए सवाल। पीडीपी सदर महबूबा मुफ्ती की उमर अब्दुल्ला से मुलाकात। डॉक्टर मुस्तफा कमाल के इंतकाल पर ताज़ियत का किया इजहार। मरहूम के उसूल पसंद लीडर करार दिया। डॉक्टर दरख्शन रावी का बड़ा बयान। जम्मू कश्मीर को रियासती दर्जा जंतर मंतर पर एहतजाज से नहीं, वज़ीर आज़म के वादे से मिलेगा। पुलवामा पुलिस की बड़ी कार्रवाई। 586 ग्राम हेरोइन समेत स्मगलर गिरफ्तार। एसएसपी तनुश्री का मुनशियात के खिलाफ जीरो टॉलरेंस का एलान। पांजत के बाद जोरू के उलम चनार चश्मे में मछलियों की पुरस्कार हलाकत। 3000 घरों को पानी सप्लाई करने वाले चश्मे के आलूदा होने से मकामी आबादी में तशवीश। अमन की बदौलत कुपवाड़ा का सरहदी इलाका केरन बना सियाहत का मरकज। भारतीय फौज की कोशिशों से मकामी मईशत और रोजगार को मिली नई जिंदगी। और अब खबरें तफसील से। वज़ीर आला उमर अब्दुल्ला ने मारूफ समाजी कारकुन सोनम वांगचुक की गुज़श्ता 18-19 दिनों से जारी भूख हड़ताल और उनकी गिरती हुई सेहत पर गहरी तशवीश का इजहार करते हुए मरकज़ी हुकूमत के रवैये को हैरान कुन करार दिया। श्रीनगर में मीडिया से बात करते हुए उन्होंने यूपीए हुकूमत के दौर का हवाला दिया और कहा कि मौजूदा सरकार की जानिब से एहतजाज ख़त्म कराने के लिए अब तक कोई संजीदा कोशिश नहीं की गई। उन्होंने ऐलान किया कि हुकूमत का रवैया जो भी हो वो 20 जुलाई को जंतर मंतर पर होने वाले एहतजाज में शामिल होने के लिए दिल्ली ज़रूर जाएंगे और अपना पुरअमन एहतजाज दर्ज कराएंगे। यहाँ पे सोनम वांगचुक साहब को 18-19 दिन हो गए, लगभग 9 किलो उनका वजन कम हुआ है। डॉक्टर भी आज परेशान है, लेकिन मरकजी हुकूमत के तरफ से जरा सी भी पहल नहीं की गई कि किसी न किसी तरह उनसे ये भूख हड़ताल जो है तोड़ दिया जाए। अब आगे जाके क्या होगा ये हम नहीं जानते, लेकिन फिलहाल हम सोनम वांगचुक साहब के सेहत के बारे में ज़रूर फिक्रमंद हैं और उम्मीद करते हैं कि मरकजी हुकूमत जो है इस चीज़ को नज़रअंदाज नहीं करेगी। हमारा प्रोग्राम बदलेगा नहीं, वेन्यू बदल सकता है, तरीका बदल सकता है, लेकिन दिल्ली जाने का प्रोग्राम बदलेगा नहीं। नेशनल कॉन्फ्रेंस के रुकन पार्लियामेंट आगा रुल्ला मेहदी ने अपनी ही पार्टी की पॉलिसियों पर एक बार फिर सवाल उठाते हुए हुकूमत को उन पर नज़रसानी करने का मशवरा दिया। उन्होंने वज़ीर आला उमर अब्दुल्ला के चचा मुस्तफ़ा कमाल के इंतकाल पर ताज़ियत का इजहार करते हुए कहा कि अगर गम के इस मौके पर उनकी तनकीद से उमर अब्दुल्ला को दुख पहुंचा हो तो वो माजरत ख्वाह हैं। ताहम आगा रुल्ला ने ज़ोर देकर कहा कि कश्मीरी अवाम भी गुज़श्ता 70 बरसों से महरूमी का शिकार है, इसलिए हुकूमत को अवामी मसाइल और जज्बात को संजीदगी से समझकर अपने फैसले बदलने चाहिए। इसके खिलाफ देता रहूँगा, कोई रोकेगा नहीं। या तो पॉलिसीज़ में सुधार लाएं, जो इलेक्शन में हमने बातें की उन बातों पे अमल करें। अभी आपने खुद मुशाहिदा किया, अभी बिजली फीस की बात हुई, एक इतनी बड़ी गरीब आवाम ने सिर्फ एक इल्तिमास की कि हमारी आमदनी 2000-3000 की है, उस आमदनी में हमारी बिजली फीस 2000 की है। ये 20 जुलाई को बीजेपी की जानिब से श्रीनगर सेक्रेटेरिएट के घेराव की कॉल पर तबसरा करते हुए नायब वज़ीर आला सुरेंद्र चौधरी ने आज कहा कि बीजेपी पहले अपने दौरे हुकूमत का हिसाब दे, तब जाकर वो हुकूमत को तामीर और तरक्की के नाम पर घेरे। श्रीनगर में मीडिया से बात करते हुए
नायब वज़ीर आला ने कहा कि PDP और BJP की हुकूमत की बदौलत जम्मू कश्मीर को एक रियासत से यूनियन टेरिटरी बनाया गया। उन्होंने मजीद कहा कि जम्मू और कश्मीर दोनों सूबों के लोग अब BJP की पॉलिसियों को अच्छी तरह समझ चुके हैं। आप एक वाइट पेपर 11-12 साल जो हुकूमत आपकी रही बीजेपी और पीडीपी की जम्मू कश्मीर में भाई भतीजाबाद जो आपने किया और आपने जो हुकूमत चलाई उसका थोड़ा सा एक वाइट पेपर हमें दे दीजिए। आपने क्या किया? हाँ, बीजेपी और पीडीपी ने एक ही काम किया जम्मू कश्मीर में कि जब 2014 में वो सरकार बनी थी, उमर साहब ने उनको एक स्टेट हवाले किया था और एक स्पेशल स्टेटस के साथ स्टेट हवाले किया था। और जब 2024 में हमने वापस लिया उनसे स्टेट, जब हम इलेक्शन जीत के आए, ये सरकार बनी उमर अब्दुल्ला सरकार, तो हमें दोबारा एक यूटी दी गई और एक टूटी फूटी बिखरी हुई यूटी दी गई जिसके अंदर कोई पावर नहीं, कोई कुछ नहीं। PDP सदर महबूबा मुफ्ती ने आज अंजनी डॉक्टर मुस्तफ़ा कमाल की रिहायशगाह जाकर वज़ीर आला उमर अब्दुल्ला से ताज़ियत का इजहार किया। मीडिया से बात करते हुए महबूबा मुफ्ती ने डॉक्टर मुस्तफ़ा कमाल को खराज अक़ीदत पेश करते हुए उन्हें एक आजिज़ लीडर, हमदर्द डॉक्टर और उसूलों पर समझौता न करने वाले इंसान के तौर पर याद किया। मैं उनको बहुत नजदीक से नहीं जानती हूँ, पर बड़ी खामोश तबीयत के थे। न सिर्फ वो अच्छे एक लीडर थे बल्कि अच्छे डॉक्टर जिन्होंने लोगों का बहुत सालों साल मुफ्त इलाज किया, टंगमर्ग में रहते थे। और कभी मैंने उनकी जबान से जो हिज़्ब इख्तिलाफ के लिए कभी मैंने उनसे तलख अल्फाज नहीं सुने, कभी हार्श लैंग्वेज इस्तेमाल नहीं करते थे और आखिरी वक्त तक वो अपने कन्विक्शन, अपनी सोच पे डटे रहे, कभी उन्होंने कॉम्प्रोमाइज नहीं किया उसमें। जम्मू कश्मीर नेशनल कॉन्फ्रेंस के रहनुमा और वज़ीर आला उमर अब्दुल्ला के मुशीर नासिर असलम वानी ने श्रीनगर में मीडिया से बात करते हुए कहा कि जो लोग वाकई जम्मू कश्मीर के मुस्तकबिल की फ़िक्र रखते हैं वो 20 जुलाई को दिल्ली के जंतर मंतर पर हमारे साथ शामिल होंगे। उन्होंने जोर देकर कहा कि जम्मू कश्मीर की आईनी हैसियत की बहाली नेशनल कॉन्फ्रेंस का बुनियादी एजेंडा है और रियासती दर्जे की बहाली इस समत में एक अहम कदम है। न मिले, लेकिन पार्टी 20 तारीख को जो है प्रोग्राम वो हम उसी सिलसिले में जाएंगे और मेरा ख्याल है हमारे सब साथी उससे पहले दिल्ली पहुंचेंगे। फिर आगे का प्रोग्राम जो होगा वो आपको बताएंगे। तो जिन लोगों को हकीकी तौर पे जम्मू कश्मीर की आवाम के साथ वो हमदर्दी हो और वो दर्द दिल रखते हो जम्मू कश्मीर के साथ, वो ज़रूर आएंगे। हमने हमेशा कहा नेशनल कॉन्फ्रेंस का हदफ कुछ और है। हमने हमेशा कहा है कि हमारी जो आईनी पोजीशन है वो हमारा हदफ है, हमारे जो हमारी गारंटीज थी वो हमारा हदफ है। लेकिन उस दौरान उस हदफ तक पहुंचने के लिए ये हमारे लिए बड़ा ज़रूरी है कि यहाँ स्टेटहुड वापस हो, ताकि जो लोगों ने अपनी जो उस वक़्त वोट का जो इस्तेमाल किया वो सिर्फ एक जो है डुअल पावर सेंटर के लिए नहीं दिया, उन्होंने अपनी सरकार, अपनी जो है इज्जत नफ्स को बहाल। सीनियर कांग्रेस रहनुमा और MLA गुलाम अहमद मीर ने आज कहा कि रियासत का दर्जा बहाल करवाने के लिए जंतर मंतर पर होने वाले एहतजाज में तमाम सियासी जमातों को शामिल होना चाहिए। जनूबी कश्मीर में मीडिया से बात करते हुए मीर ने कहा कि कांग्रेस के आला लीडरान इस एहतजाज में हिस्सा लेंगे। उन्होंने मजीद कहा कि रियासत की बेहतरी के लिए तमाम जमातों को चाहिए कि वो अपने बाहमी इख्तलाफात को एक तरफ रख कर मुश्तरका फैसला लें। एक सिंगल लार्जेस्ट पार्टी जो चुनाव के बाद उभरी है नेशनल कॉन्फ्रेंस, उसने अपील की है, उसने पूरे देश भर के नेताओं को बुलाया है, कांग्रेस पार्टी के नेताओं को बुलाया है, यहाँ के लोकल रीजनल पार्टीज को बुलाया। मैं समझता हूँ इसमें किसी को ईगो नहीं रखना चाहिए कि हमने बुलाया तो वो आए नहीं, अगर वो बुला रहे तो हम जाएंगे नहीं। हर संजीदा व्यक्ति को, हर संजीदा पार्टी को इस मोमेंट में हिस्सा लेना चाहिए। बाद में जिम्मेदारी देश की है, देश के पार्लियामेंट की है, देश के प्रधानमंत्री की है, उसका क्या सोच है वो जानता है। जम्मू कश्मीर वक्फ बोर्ड की चेयरपर्सन डॉक्टर दरख्शन राबी ने कहा कि जम्मू कश्मीर को रियासती दर्जा जंतर मंतर पर एहतजाज करने से नहीं बल्कि वज़ीर आज़म के वादे के मुताबिक मुनासिब वक्त पर बहाल किया जाएगा। उन्होंने बडगाम में मीडिया से बात करते हुए आवाम पर जोर दिया कि वो बेबुनियाद एहतजाज का हिस्सा बनने के बजाय हुकूमत पर एतमाद रखें और सब्र से काम लें। और डेमोक्रेसी में आप अपनी बात रख सकते हैं, ठीक है। उनको लगा होगा कि हमें जंतर मंतर पे जाना है तो जाएं, कोई किसी ने उनको तो रोका नहीं है।
रही बात स्टेटहुड की, वो हमारे प्रधानमंत्री जी, हमारे गृह मंत्री जी ने उसी दिन पार्लियामेंट में कहा है कि वक्त आने पे हम यहाँ पे स्टेटहुड देंगे। एनसी के जलसे करने से और प्रोटेस्ट करने से वो चीज नहीं मिलने वाली है जो ऑलरेडी पार्लियामेंट में डिस्कस हुआ है, जो प्रधानमंत्री जी और गृह मंत्री जी ने कहा है, वो पत्थर की लकीर है। जम्मू कश्मीर नेशनल कॉन्फ्रेंस के ज़ेर एहतमाम श्रीनगर में डॉक्टर शेख मुस्तफ़ा कमाल की याद में एक ताज़ियती इजलास मुनक़्क़िद किया गया। पार्टी के सीनियर रहनुमाओं और कारकुनों ने मरहूम की सियासी, समाजी और आवामी खिदमात को शानदार अल्फाज में खराज पेश किया। मुक़र्रिरीन ने उनकी दयानतदारी, साबित कदमी और आवाम दोस्ती को सराहते हुए कहा कि वो हमेशा जम्मू कश्मीर के अवाम के हुकूक़ और इज़्ज़त नफ्स के लिए तवाना आवाज़ बुलंद करते रहें, जो आने वाली नस्लों के लिए मशाल राह है। पार्टी की तरफ से यहाँ पार्टी हेडक्वार्टर पे एक कंडोलेंस मीटिंग जो है मुनक़्क़िद की गई डॉक्टर मुस्तफ़ा कमाल की याद में। सब मुकर्रर हज़रात ने उनकी शख्सियत के बारे में अपने ख़यालात का इज़हार किया। डॉक्टर मुस्तफ़ा कमाल की एक शख्सियत, एक मुनफरिद शख्सियत थी। वो बिल्कुल शरीफ तबा इंसान थे और उनको यहाँ की सियासत पे पूरा अबूर था। वो बाज़ाब्ता गवाह रहे हैं यहाँ की सियासत का, क्योंकि वो अपने वालिद और वालदा के साथ बिल्कुल करीबी ताल्लुक़ था। तो यहाँ जितने भी आज तक सियासी फैसले जात हुए हैं या जो भी सियासी मंजर पे काम हुए, उस पर उनकी नज़र थी और बड़ा। जम्मू श्रीनगर कौमी शाहराह पर क्रोल के करीब श्री अमरनाथ जी यात्रा के ज़ायरीन से भरी एक बस में अचानक हौलनाक आग भड़क उठी। ताहम इंतज़ामिया और रेस्क्यू टीमों की फौरी कार्रवाई से बस में सवार तमाम 47 यात्रियों को बहिफाजत निकाल लिया गया। हुकाम के मुताबिक यह हादसा श्रीनगर से जम्मू जाते हुए टायर फटने के बाद पेश आया, जिसके फ़ौरन बाद पुलिस, फौज और SDRF ने मौके पर पहुंचकर आग पर काबू पाया। हादसे के बाद तमाम ज़ायरीन को दूसरी बस के ज़रिए जम्मू रवाना कर दिया गया है और पुलिस ने वाक़े की वजूहात जानने के लिए तहक़ीक़ात शुरू कर दी है। से जम्मू की तरफ जा रही थी तो अचानक यहाँ करोल में ही टायर बरस्ट होने की वजह से उसमें आग लग गई। थैंक गॉड के हाल उसमें जो 47 यात्री थे और बाकी ड्राइवर एंड दूसरा जो स्टाफ था, सभी लोग सेफ हैं। तो बाकी गाड़ी का नुकसान हुआ है, जो आग लगी थी। टीम्स हमारी पहुँच गई थी, पुलिस, CRPF, QRT, फायर सर्विस, सभी लोग मौके पर पहुँच गए। कांग्रेस के सीनियर लीडर गुलाम मोहम्मद सरूरी ने संगपुरा वायलू टनल का दौरा करते हुए कहा कि इस टनल की तामीर से न सिर्फ किश्तवाड़, वादी कश्मीर बल्कि पूरे मुल्क को फ़ायदा पहुँचेगा। मुनसिफ TV से बातचीत करते हुए उन्होंने वाज़ेह किया कि इस अहम प्रोजेक्ट के मुकम्मल होने से संगपुरा के मकामी नौजवानों के लिए रोज़गार के नए मौक़े पैदा होंगे और इलाके में तामीर और तरक्की का नया दौर शुरू होगा। वालू टनल आपको पता है हमारी सरकार में, कांग्रेस की सरकार में डॉक्टर मनमोहन सिंह ने कैबिनेट में पास किया था और उसके बाद नेशनल हाईवे बनी सुध महादेव से डोडा, डोडा से किश्तवाड़, छात्रों। यहाँ इस वक्त जब मैं मिनिस्टर था तो मैंने उस वक्त यहाँ कोई आबादी नहीं, बल्कि उस वक्त मैंने सिंहपोरा से बल्कि छात्रों से लेके सिंहपोरा था और सिंहपोरा से लेके यहाँ तक रोड बनाई और ये रोड आज। जनूबी कश्मीर के त्राल इलाके के बरन पाथरी में बुनियादी सहूलियात की अदम दस्तियाबी और मोबाइल नेटवर्क न होने पर मकामी लोगों ने खामोश एहतजाज करते हुए शदीद बरहमी का इजहार किया। मुजाहिरीन का कहना है कि डिजिटल दौर में भी नेटवर्क न होने से बच्चों की पढ़ाई मुतासर हो रही है, जबकि सड़क तामीरात का मुआवजा भी कई बरसों से इल्तबा का शिकार है, जिस पर उन्होंने मकामी MLA से फौरी मदाखलत की अपील की। सरकार से हमारी एक ही अपील है, फाइनली कलेक्टिवली मैं एक ही रिक्वेस्ट करूंगा कि ADC साहब, DC साहब, BDO साहब, रेंजर, MLA साहब, ये सब मिलकर हमारे इन मसाइल की तरफ जो है गौर व फिक्र करें। हमारे जो ये मसले मसाइल हैं इनका अजाला करने की कोशिश करें। हम खुद पांजत काजीगुंड के बाद अब डोरू के मारूफ कलम चनार चश्मे में भी अचानक बड़ी तादाद में मछलियाँ मुर्दा पाई गईं, जिससे मकामी आबादी में शदीद तशवीश और खौफ की लहर दौड़ गई है। ये चश्मा शंकरपुरा और चकपत समेत 3 देहात के तकरीबन 3000 घरों को पीने का पानी फराहम करता है, लेकिन मुतबादिल इंतज़ाम न होने के बायस मकामी लोग अब भी इसी पानी को इस्तेमाल करने पर मजबूर हैं, जिससे सेहत आमा के संगीन खदशात पैदा हो गए। इलाके के मकीनों ने महकमे जल शक्ति, PHE और
ویرناگ ڈیولپمنٹ اتھارٹی سے فوری طور پر پانی کے نمونے لے کر سائنسی جانچ کرانے اور مچھلیوں کی ہلاکت کی اصل وجہ سامنے لانے کا پرزور مطالبہ کیا ہے۔ متعلقہ حکام سے آلریڈی بہت بار گزارش کی تھی کہ اس کا جائزہ لیا جائے، اس کی صفائی کا ابھیان چلایا جائے، لیکن آج تک مجھے نہیں لگتا ہے کہ کسی ڈپارٹمنٹ نے اس کو سیریسلی لیا ہے۔ پچھلی بار بھی ہم نے دیکھا کہ ہم نے ویرناگ ڈیولپمنٹ اتھارٹی سے بھی ٹیک اپ کیا اور جل شکتی ڈپارٹمنٹ جو ہے ان سے کے ساتھ بھی ٹیک اپ کیا، لیکن دونوں ڈپارٹمنٹ اس سے اس کی کسٹڈی لینے سے انکار کر رہے ہیں۔ وہ بولتا ہے پلوامہ پولیس نے نشہ مکت جموں کشمیر مہم کے تحت بڑی کارروائی کرتے ہوئے تہاب کراسنگ پر ناکے کے دوران 586 گرام ہیروئن نما مادہ برآمد کر کے منشیات اسمگلنگ کی کوشش ناکام بنا دی، جبکہ گاڑی سمیت ملزم مسعود احمد کو گرفتار کر کے کیس درج کر لیا ہے۔ ایس ایس پی پلوامہ تنوشری نے منشیات کے خلاف زیرو ٹالرنس پالیسی کا اعادہ کرتے ہوئے عوام سے اس مہم کو کامیاب بنانے کے لیے تعاون کی اپیل کی۔ شمالی کشمیر کے ہندواڑہ میں رواں سیزن کی پہلی بڑی میگنمائزیشن مہم کا باضابطہ آغاز کر دیا گیا ہے، جہاں نیو بس اسٹینڈ پر سڑک کی بلیک ٹاپنگ کے کام کا MLA سجاد غنی لون نے خود معائنہ کیا۔ اس موقع پر انہوں نے محکمہ تعمیرات عامہ کی کارکردگی کی ستائش کرتے ہوئے ٹھیکیداروں کو بروقت معاوضہ دینے اور عوامی ترقی میں اراکین اسمبلی کے آئینی کردار کو مضبوط بنانے پر زور دیا۔ میگنمائزیشن میں جو ٹار کا قیمتیں ہیں وہ ٹرپل ہو گئی ہیں۔ ہم نے کل بیان بھی دیا تھا کہ سرکار کو چاہیے کہ جو کانٹریکٹرز ہیں ان کو کمپنسیٹ کرے جیسے باقی جگہوں میں کیا، لیکن ان حالات صرف یہاں ہو رہا ہے، تو میں اپنے آپ کو اور ہم ہندوارہ کے لوگ اپنے آپ کو خوش قسمت سمجھتے ہیں کہ سرکار نے جو ہے یہاں کی جو ایڈمنسٹریشن پولیٹیکل سرکار نے پوری کوشش کی ہے۔ راجوری کے ڈاک بنگلہ علاقے کے قریب DTI کپل منہاس کی قیادت میں ٹریفک پولیس نے خصوصی ناکہ لگا کر قوانین کی خلاف ورزی کرنے والوں کے خلاف بڑے پیمانے پر چالان کاٹے۔ اس سخت کارروائی کے دوران مناسب دستاویزات کے بغیر چلنے والی متعدد گاڑیوں کو موقع پر ہی ضبط کر کے مالکان کو ٹریفک قوانین کی سختی سے پاسداری کرنے کی ہدایت کی۔ دو مہینے سے ریگولر جو ہے ناکہ لگا رہے ہیں، لوکیشنز بھی چینج کر رہے ہیں، اور جو 3 ویلر جیسے انہوں نے بتایا 3 ویلر جو ہے ان کی اکثر ہمیں کمپلینٹس آتی رہتی ہیں۔ 3 ویلرز کے جو اونر ہیں وہ ان لائسنس جو پرسن ہیں ان کو دے رہے ہیں، ان کے خلاف جو ہے سخت کارروائی کی جا رہی ہے، آنے والے ٹائم میں بھی کر رہے ہیں اور ساتھ میں ہم سیز کر بھی رہے ہیں، اور ان کی کمپلین ہے۔ راجوری ضلع کے چپریاں علاقے میں ایک سڑک حادثہ پیش آیا۔ معلومات کے مطابق راجوری میں کنڈلی پول اور جواہر نگر کے درمیان مسافر ٹیمپو الٹنے سے 8 افراد زخمی ہو گئے۔ واقعے کی اطلاع ملتے ہی پولیس اور مقامی لوگ موقع پر پہنچے اور تمام زخمیوں کو علاج کے لیے گورنمنٹ میڈیکل کالج GMC ایسوسیٹڈ اسپتال راجوری میں داخل کرایا، جہاں تمام زخمیوں کا علاج جاری ہے۔ پولیس نے حادثے کی وجوہات جاننے کے لیے تحقیقات شروع کی۔ کپواڑہ کی کنزیومر کورٹ نے صارف کے حق میں بڑا فیصلہ سناتے ہوئے بجاج الائنس جنرل انشورنس کمپنی کے خلاف 19,10,350 روپے کی رقم جاری کرنے کا حکم دے دیا۔ کمیشن نے لنگیٹ کے رہائشی شوکت احمد میر کی شکایت پر یہ حتمی فیصلہ سناتے ہوئے انشورنس کمپنی کی جانب سے جمع کرائی گئی رقم کا 50% حصہ چیک کی شکل میں شکایت کنندہ کے حوالے کر دیا۔ تو ہم نے ان کو کہا کہ آپ 19,10,350 جو ہے وہ ان کو دے دیا جائے جو شم ایشورڈ ہے۔ تو اپارٹ فرام دیٹ ہم نے ان کو کہا کہ 20,000 جو ہے لٹیگیشن چارج بھی دے دیا جائے۔ تو اس کے عوض میں انہوں نے جو انشورنس کمپنی ہے 9 لاکھ جو بھی ہے اماؤنٹ ہے وہ انہوں نے ڈپازٹ کیا تھا، آج وہی چیک ہم نے ان کو آج ریلیز کیا۔ جموں کشمیر وقف بورڈ کی چیئرپرسن ڈاکٹر درخشند رابی نے تمام زیارت گاہوں کی مرحلہ وار ازسرن اور تعمیر اور تزئین و آرائش کا اعلان کرتے ہوئے کہا کہ زائرین کو جدید اور بہتر سہولیات فراہم کی جائیں گی۔ انہوں نے مزید کہا کہ جو زیارت گاہیں ابھی بورڈ کے دائرہ کار میں نہیں ہیں انہیں بھی جلد شامل کیا جائے گا تاکہ ان کی مناسب دیکھ بھال اور معیاری انتظام کو یقینی بنایا جا سکے۔ آپ جانتے ہیں جموں کشمیر کے ہر سو جتنی بھی درگاہیں ہیں ہم نے کوشش کی جو وقف بورڈ کے انڈر ہے ان کو نئے سرے سے تعمیر بھی کیا جائے، از سر نو ان کو خوبصورت بنایا جائے، از سر نو ان کو عبادت گاہوں کو اتنا خوبصورت بنایا جائے کہ جو لوگ وہاں پر آئیں ان کو سکون بھی ملے اور وہ روحانی
ضلع پونچھ کے سب ڈویژن میندھڑ کے تاریخی گاؤں پٹھانا تیر میں معروف بزرگ حضرت سید پیر بابا اکبر شاہ بادشاہ رحمۃ اللہ علیہ کا سالانہ عرس مبارک انتہائی مذہبی جوش و جذبہ اور عقیدت و احترام کے ساتھ منایا گیا۔ اس مقدس تقریب میں خطہ پیر پنچال اور جموں کشمیر کے مختلف حصوں سے آئے سینکڑوں عقیدت مند علماء کرام اور نعت خوانوں نے شرکت کر کے بزرگ دین کی بارگاہ میں زبردست خراج عقیدت پیش کیا۔ لداخ اکیڈمی آف آرٹس کلچر اینڈ لینگویجز کرگل کے زیر اہتمام ایک روزہ شاندار حسینی مشاعرے کا انعقاد کیا گیا، جس میں کرگل اور دراز سے آئے 42 سے زائد شعراء نے اردو، بلتی، شینا اور پورگی زبانوں میں اپنا کلام پیش کیا۔ تقریب میں نامور شخصیات نے بطور مہمان خصوصی شرکت کی اور شعراء نے حضرت امام حسین علیہ السلام اور شہداء کربلا کی عظیم قربانیوں کو منظوم خراج عقیدت پیش کیا۔ اکیڈمی انتظامیہ کے مطابق اس طرح کے پروگراموں کا مقصد نہ صرف مذہبی و ادبی اقدار کو برقرار رکھنا ہے بلکہ نوجوانوں کی تخلیقی صلاحیتوں کو بھی فروغ دینا ہے۔ لداخ اکیڈمی آف آرٹ کلچر اینڈ لینگویجز سیگرل کا حسینی مشاعرہ و مسالمے دکا متا خورتان شگرل جخصیوتک دی خورتان سپنوک کرگل زون سرما۔ جموں کشمیر میں فوج سرحدوں کی حفاظت کے ساتھ ساتھ عوام کے روزگار اور سیاحت کے فروغ کے لیے بھی کوشاں ہے۔ سرحدی ضلع کپواڑہ کا کیرن سیکٹر امن کی بدولت سیاحت کا مرکز مقامی معیشت کو نئی زندگی دستیاب کرا رہا ہے۔ آپ دیکھیں کیرن سے منصف ٹی وی کے نمائندے نثار یتو کی یہ رپورٹ، ہمیں دیجیے اجازت۔ آداب۔ پاکستان کے زیر انتظام کشمیر میں جہاں غم اندوہ کی فضا قائم ہے، وہیں ضلع کپواڑہ کے سرحدی علاقے کیرن کی صورتحال اس کے بالکل برعکس نظر آتی ہے۔ یہ خوبصورت سرحدی مقام ان دنوں سیاحوں کی غیر معمولی آمد کا گواہ بن رہا ہے، جہاں ملک کے مختلف حصوں سے آنے والے سیاحوں کی بڑی تعداد کے باعث ہوٹلوں اور ہوم سٹیز میں مکمل بکنگ ہے۔ ہمارا بیسک سپورٹ ان لوگوں کا اتنا ہے، اتنا ڈیولپ کر رہے ہیں، ٹورسٹ کو بھی اتنا پروموٹ کر رہے ہیں، ٹورزم کو بھی، کہ یہاں جو لاسٹ ایئر تھا اور اس میں دیکھا جائے تو کم سے کم میں 80% اس کو بڑا ہوا مانوں گا کہ 80% گنا ہو گیا۔ لاسٹ ایئر میں آیا تھا، اس کے حساب سے دیکھا جائے تو اتنے ٹورسٹ نہیں تھے، اور آرمی ہماری سرکشا بھی کر رہی ہے، یہاں ڈیولپمنٹ بھی بہت چل رہا ہے، آنے میں بھی ہمیں کنوینٹی بہت رہتی ہے، بالکل ہر کسی سے بہت اچھا ویوہار رکھتے ہیں وہ۔ سیاح کیرن کے دلکش قدرتی مناظر، پرامن ماحول اور مقامی لوگوں کی گرم جوشی مہمان نوازی سے لطف اندوز ہو رہے ہیں۔ سیاحوں کی بڑھتی ہوئی آمد نے مقامی معیشت میں نئی جان ڈال دی ہے، جس سے ہوٹل مالکان، ہوم سٹے چلانے والوں، دکانداروں، ٹرانسپورٹ سے وابستہ افراد اور دیگر مقامی کاروباروں کو خاطر خواہ فائدہ پہنچ رہا ہے۔ یہاں پہ ٹورزم ہوتا ہے، وہاں پہ اکنامی جنریٹ ہوتی ہے، اور یہاں کے یوتھ جو ہے یہاں پہ مطلب بے روزگاری بہت زیادہ ہے، تو اس سے یہاں پہ جو ٹورزم ہوا اس سے کافی یہاں پہ لوگوں کو فائدہ ہوا۔ یہاں پہ آپ نے دیکھا لوگوں نے ہوم سٹیز کھول رکھے ہیں، اور یہاں پہ بہت سارا جو مطلب کیرن کو آپ لوگ ایکسپلور کریں، اس سے میں آپ کا تہہ دل سے شکریہ ادا کرتا ہوں۔ میں انڈین آرمی کا تہہ دل سے شکریہ ادا کرتا ہوں۔ مقامی باشندوں اور متعدد سیاحوں کا کہنا ہے کہ سرحدی علاقے میں امن و امان برقرار رکھنے اور محفوظ ماحول فراہم کرنے میں بھارتی فوج نے اہم کردار ادا کیا۔ ان کے مطابق موجودہ پرامن حالات نے سیاحت کے فروغ میں اہم کردار ادا کیا ہے، جس کے نتیجے میں کیرن شمالی کشمیر کے نمایاں سیاحتی مقامات میں شامل ہو گیا ہے۔ تو اس کا زیادہ تر کریڈٹ جو میں ابھی بولوں گا تو وہ ہمارے یہاں کی انڈین آرمی کو جاتا ہے، اور اسپیشلی 6RR یونٹ کو جاتا ہے۔ سر آپ دیکھ سکتے ہیں کتنی گاڑیاں یا کتنے لوگ یہاں پہ، ان کو ہینڈل کرنا ہے، لوگوں کا جو سول سوسائٹی کے لوگ ہیں ان کا دھیان رکھنا، اور ساتھ میں پورا جو زیرو لائن پہ جو ڈیفنس کی کتنی ساری پرابلمس ہوتی ہیں اس چیز کو ہینڈل کرنا۔ تو اس چیز کے لیے میں مطلب آرمی کا دھنیہ واد کرتا ہوں، اور ہمیشہ وہ ہمارے ساتھ جو سپورٹ کرتے ہیں اس چیز کے لیے بھی میں ان کا شکریہ ادا کرتا ہوں۔ مقامی لوگوں نے سیاحوں کی بڑھتی ہوئی آمد پر خوشی کا اظہار کرتے ہوئے کہا کہ پرامن ماحول نے نہ صرف ان کے روزگار کو فروغ دیا ہے بلکہ خطے کے روشن مستقبل اور ایک بڑے سیاحتی مرکز کے طور پر اس کی شناخت کو بھی مزید مضبوط کیا ہے۔ کیرن سے منصف ٹی وی کے لیے نثار یتو کی رپورٹ۔